जब अमेरिका, इजराइल और ईरान के दरमियान बाकायदा एक फौजी तसादुम छिड़ चुका है। सही, जंग शुरू हो चुकी है, लेकिन हमारे आज के इस जायजे का मिशन इस जंग की तबाही या बारूद को देखना बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल नहीं। हमारा बुनियादी मकसद तो उन आलमी रिपोर्ट्स को डीकोड करना है जो हमें बताती हैं कि इस पूरे तसादुम में सबसे अहम और सबसे हैरानकुन किरदार एक ऐसे मुल्क ने अदा किया है जिसने इस जंग में एक गोली तक नहीं चलाई। हाँ, और ये वाकई सबसे दिलचस्प हिस्सा है। हम बात कर रहे हैं चीन की, एक ऐसी ताकत जो बज़ाहिर पूरी तरह खामोश है, लेकिन इसकी हिकमत अमली ने जंग का रुख ही तय कर दिया है ना, जिसे आलमी ज़राए स्ट्रेटेजिक न्यूट्रलिटी या एहतियात पसंदाना गैर जानिबदारी का नाम दे रहे हैं। बिल्कुल, एहतियात पसंदाना गैर जानिबदारी, और इसी पर हम आज गहराई से बात करेंगे। लेकिन देखें, आगे बढ़ने से पहले और इन हक़ाइक़ की गहराई में उतरने से पहले इस तफसीली जायजे का एक इंतहाई बुनियादी असूल वाज़े करना बहुत ज़रूरी है। हाँ, ये डिस्क्लेमर बहुत अहम है सुनने वालों के लिए। जी, हमारे पास जो मवाद है इसमें सियासत, आलमी मफादात और कुछ बहुत सेंसिटिव मौज़ूआत शामिल हैं, लेकिन हमारा मकसद मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार रहना है। हम किसी भी सियासी धड़े, चाहे वो दाएं बाजू का हो या बाएं बाजू का, किसी मुल्क या किसी भी नजरिए की ना तो हिमायत कर रहे हैं और ना ही मुखालफत। मैं भी यही समझती हूँ। हमारा काम सिर्फ और सिर्फ उन ज़राए में मौजूद हक़ाइक़ और तज्ज़ियों को ईमानदारी से सामने लाना है, ताकि तस्वीर के तमाम रुख वाज़े हो सकें। बिल्कुल, क्योंकि आलमी हालात को समझने के लिए जज्बात को तो एक तरफ रखना पड़ता है और सिर्फ डेटा पर गौर करना पड़ता है। सही कहा आपने। और हमारी इस रिसर्च का मकसद ही यही है कि हम हक़ाइक़ के ज़रिए समझें कि पर्दे के पीछे आखिर चल क्या रहा है। तो चलिए फिर इन रिपोर्ट्स को थोड़ा तफसील से खोलते हैं। सूरत हाल कुछ ऐसी है कि मार्च 2026 में अमेरिका और इजराइल की तरफ से ईरान पर हमले शुरू हो चुके हैं। अब एक रिवायती सोच तो ये कहती है कि अगर आपके किसी अहम माशी साथी पर हमला हो तो आप फौरन मैदान में उतर आते हैं, लेकिन चीन का फौरी रद्द-ए-अमल बिल्कुल मुख्तलिफ था। हमारे ज़राए बताते हैं कि चीन ने सबसे पहले सिर्फ सिफारतकारी का पत्ता खेला। बिल्कुल, उन्होंने तशवीश का इजहार किया, फौरी जंगबंदी यानी सीज फायर की अपील की और एक खास लफ्ज़ पर बहुत जोर दिया, सॉवरेनिटी यानी खुद मुख्तारी। चीन ने कहा कि ईरान की इलाकाई सालमियत का एहतराम हर सूरत होना चाहिए। अब यहाँ मुझे एक उलझन होती है। कैसी उलझन? ये बिल्कुल ऐसा है जैसे मोहल्ले में दो लोगों की लड़ाई हो रही हो और एक तीसरा शख्स दूर खड़ा पुरसुकून अंदाज में सबको लड़ाई रोकने का कह रहा हो, लेकिन खुद किसी को हाथ न लगा रहा हो। ये खुद मुख्तारी और जंगबंदी वाली बातें तो बिल्कुल वैसी ही लगती हैं जो हम अक़वाम मुत्तहिदा की हर दूसरी प्रेस रिलीज में पढ़ते हैं। हाँ, बज़ाहिर ये एक घिसी पिटी रस्मी बयानबाजी लगती है। बिल्कुल, तो मैं यही सोच रहा था कि क्या वाकई इन अल्फाज का कोई ज़मीनी असर होता है या ये बस एक रेड लाइन खींचने की कोशिश है। देखें, इस सिफारती दुनिया में इन अल्फाज का वज़न बारूद से ज़्यादा होता है। जब चीन आलमी सतह पर खुद मुख्तारी का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है तो वो सिर्फ ईरान के हक़ में बयान नहीं दे रहा होता, वो दरअसल एक बहुत गहरी कानूनी और सियासी लकीर खींच रहा होता है। ओह, मतलब ये सिर्फ एक मुल्क के लिए पैगाम नहीं है। बिल्कुल नहीं। पिछले कई दशकों से मगरबी ममालिक ने रिजीम चेंज यानी हुकूमतें तब्दील करने और मुदाखलत करने की पॉलिसियां अपनाई हैं। इसके बरक्स चीन पूरी दुनिया को, खुसूसन तरक्की पजीर ममालिक को ये पैगाम दे रहा है कि हम दूसरे ममालिक की सरहदों और उनकी खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। अच्छा, यानी ये बयान ईरान के लिए कम और पूरी आलमी बरादरी के लिए एक एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा है। आप इसे ब्रांड पोजीशनिंग कह सकते हैं। चीन खुद को एक ऐसी ताकत के तौर पर पेश कर रहा है जो कानून की पासदारी करती है, न कि ताकत के नशे में मुदाखलत करती है। वाह, ये तो बड़ी ज़बरदस्त हिकमत अमली है। हाँ, अमेरिका और इजराइल के मुखालिफाना इक़दामात के सामने चीन की ये अपील आलमी सतह पर इसे एक अमन पसंद ताकत का दर्जा देती है। ये बयानात मुस्तकबिल के सफारती राब्तों और मुआशी मुआहदों की बुनियाद बनते हैं। वो बगैर किसी फौजी तसादुम के इखलाकी मैदान मार रहा होता है। ये तो वाकई बड़ा दिलचस्प ज़ाविया है कि अल्फाज को एक कारगर हथियार के तौर पर कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन जी, सिफारती बयानात अपनी जगह ठीक हैं, पर बयानात से तो किसी मुल्क की मैशत नहीं चलती ना। जब आप पर बमबारी हो रही हो और आलमी पाबंदियों ने आपका सांस रोक रखा हो, तो सिर्फ किसी आलमी लीडर के ये कहने से कि हम आपके साथ हैं, मुल्क तो जिंदा नहीं रह सकता।
یہ آپ نے بالکل پتے کی بات کی ہے، اور یہیں سے ہماری تحقیق کا وہ حصہ شروع ہوتا ہے جہاں حقائق واقعی بہت دلچسپ بلکہ حیران کن ہو جاتے ہیں۔ ہاں، کیونکہ ہمارے پاس جو اعداد و شمار ہیں وہ بتاتے ہیں کہ چین اور ایران کے درمیان ایک جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ موجود ہے، اور عالمی پابندیوں کے تنور میں جلنے کے باوجود سال 2025 میں ایران کا 80% سے زیادہ تیل صرف اور صرف چین نے خریدا۔ 80%؟ یہ بہت بڑا نمبر ہے۔ بالکل، یہ کوئی معمولی نمبر نہیں ہے۔ یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے کوئی شخص پانی کے اندر ڈوبا ہو اور کوئی باہر سے اسے آکسیجن کی ایک پائپ لائن فراہم کر دے تاکہ وہ زندہ رہے۔ لیکن میرا سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ مطلب پابندیوں کے باوجود؟ ہاں، امریکہ کی اتنی سخت پابندیاں ہیں، ڈالر پر پابندی ہے، یہ 80% تیل جسمانی طور پر اور مالی طور پر وہاں تک پہنچ کیسے رہا ہے؟ کیا امریکہ اندھا ہے؟ دیکھیں، یہ وہ سوال ہے جو اس تفصیلی جائزے کا اصل مغز ہے۔ یہ سارا کھیل ان نظاموں کو بائی پاس کرنے کا ہے جو مغرب نے بنائے ہیں۔ جسمانی طور پر یہ تیل ڈارک فلیٹس یعنی خفیہ جہازوں کے ذریعے لایا جاتا ہے۔ رکیے، ڈارک فلیٹس یہ کیا ہے؟ کیا یہ کوئی عام جہازوں کو کالے رنگ سے پینٹ کرنے کا چکر ہے یا یہ اسمگلنگ کا کوئی نیا طریقہ ہے؟ ہاں، نہیں، رنگ کالا نہیں ہوتا، لیکن ان کا وجود عالمی ریڈار پر کالا یا غائب ضرور ہوتا ہے۔ اچھا، وہ کیسے؟ میں بتاتی ہوں۔ ہر سمندری جہاز پر ایک سسٹم لگا ہوتا ہے جسے AIS کہتے ہیں، یعنی آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن سسٹم۔ یہ جہاز کی لوکیشن بتاتا ہے۔ صحیح۔ ایران اور چین کی اس تجارت میں جو جہاز استعمال ہوتے ہیں وہ سمندر کے بیچ میں اپنا یہ ٹریکر بند کر دیتے ہیں۔ انہیں گھوسٹ شپس یا بھوت جہاز بھی کہا جاتا ہے۔ اوہ، تو وہ ریڈار سے ہی غائب ہو جاتے ہیں؟ بالکل، پھر گہرے سمندر میں کسی دوسرے جہاز کے ساتھ یہ براہ راست تیل ٹرانسفر کرتے ہیں، یعنی ایک جہاز سے تیل نکالا اور دوسرے میں ڈال دیا، اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ تیل کہاں سے آیا۔ کیا بات ہے! اور پھر وہ تیل چین کیسے پہنچتا ہے؟ جب وہ تیل چین کی بندرگاہوں پر پہنچتا ہے تو اسے عام طور پر کسی دوسرے ملک کا تیل دکھا کر امپورٹ کر لیا جاتا ہے۔ مثلاً اسے ملیشیا کا بلینڈ کہہ دیا جاتا ہے۔ یہ تو کمال ہے، یعنی سمندر کے بیچوں بیچ ایک اتنا بڑا خفیہ نیٹ ورک چل رہا ہے۔ لیکن اب پیسہ؟ تیل تو چلو سمندر کی گہرائی میں ٹرانسفر ہو گیا، لیکن ادائیگیوں کا کیا حساب ہے؟ عالمی سطح پر تو آپ کو پیمنٹ ڈالر میں کرنی پڑتی ہے، اور سارے بینکس امریکہ کی نظروں میں ہوتے ہیں۔ یہی تو اس کا دوسرا اور سب سے اہم حصہ ہے، فائنینشل بائی پاس۔ فائنینشل بائی پاس؟ ہاں، چین نے ادائیگی کے لیے امریکی ڈالر اور سوئفٹ سسٹم، جو کہ عالمی بینکنگ کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کا استعمال ہی بہت حد تک ختم کر دیا ہے۔ اچھا، تو پھر وہ کس چیز میں ٹریڈ کر رہے ہیں؟ وہ پیٹرو یوان یعنی اپنی کرنسی میں ٹریڈ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ چھوٹے اور علاقائی چینی بینکس کا استعمال کرتے ہیں جن کا امریکہ کے ساتھ کوئی کاروبار نہیں ہوتا، اس لیے انہیں امریکی پابندیوں کا ڈر نہیں ہوتا۔ یہ تو بہت سمارٹ موو ہے۔ اور بعض اوقات تو پیسے کا لین دین ہوتا ہی نہیں، ایک بارٹر سسٹم چلتا ہے۔ مطلب چیزوں کا تبادلہ؟ بالکل، ایران تیل دیتا ہے اور چین اس کے بدلے میں اپنی مصنوعات، فیکٹری کی مشینری یا انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس دے دیتا ہے۔ واہ، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ غیر جانبداری زمین کے اوپر بظاہر امن دکھاتی ہے، لیکن زمین کے نیچے ایک پوری معاشی پائپ لائن چل رہی ہے۔ جی، ایک بہت مضبوط معاشی لائف لائن۔ لیکن یہاں میں ایک بہت اہم پوائنٹ اٹھانا چاہتا ہوں۔ اگر چین پابندیوں کا فائدہ اٹھا کر ایران کا 80% تیل خرید رہا ہے تو کیا یہ چین کی بہت بڑی چالاکی نہیں ہے؟ آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ دیکھیں نا، جب ایک ملک دوسرے کا 80% تیل خرید رہا ہو تو کیا اس سے چین کو ایران پر مکمل کنٹرول حاصل نہیں ہو جاتا؟ ایران مجبور ہے، اس کے پاس کوئی اور خریدار نہیں، تو کیا چین اسے بہت سستے داموں میں خرید کر ایران کو اپنا محتاج نہیں بنا رہا؟ بڑی طاقتیں ہمیشہ ایسے ہی تو کرتی ہیں۔ بظاہر یہ مجبوری کا فائدہ اٹھانا لگتا ہے، اور بالکل چین کو یہ تیل عالمی مارکیٹ سے کم قیمت پر ملتا ہے۔ لیکن اگر ہم اس کو بڑے تناظر میں دیکھیں تو یہ صرف ایک ملک کی چالاکی نہیں ہے، بلکہ دونوں کی باہمی مجبوری اور ضرورت ہے۔ اچھا، دونوں کی مجبوری کیسے؟ چین کی تو کوئی مجبوری نظر نہیں آ رہی۔ نہیں، چین دنیا کا سب سے بڑا توانائی درآمد کرنے والا ملک ہے۔ اسے اپنی معیشت کی مشین چلانے کے لیے روزانہ کروڑوں بیرل تیل چاہیے۔ اگر کل کو عالمی سطح پر امریکہ یا مغربی ممالک کسی وجہ سے چین کا سمندری راستہ روکتے ہیں
हाँ, ये तो हो सकता है। इसे आलमी सियासत में मलाका डायलेमा कहा जाता है कि अगर मलाका का समुद्री रास्ता बंद हो जाए तो चीन की मईशत ठहर जाएगी। ऐसे में एक ऐसा सप्लायर होना जो पहले ही अमेरिकी पाबंदियों से बाहर हो, चीन के लिए बका का मसला है। ओह, मैं समझ गया। तो ये यकतरफा कंट्रोल नहीं है? बिल्कुल नहीं। चीन को एक सस्ता और लगातार एनर्जी सोर्स मिल रहा है और ईरान को आलमी दबाव के बावजूद जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन। ये दोनों के तवील मुद्दती मफादात का हिस्सा है। सही, ये ऑक्सीजन पाइपलाइन दोनों तरफ से काम कर रही है। मईशत हथियारों से बड़ी ढाल बन गई है। बिल्कुल। लेकिन चलिए अब इस ढाल को एक और जाविये से देखते हैं। हमारे जराए बताते हैं कि चीन सिर्फ तेल खरीदने तक महदूद नहीं रहा, उसने आलमी इदारों के जरिए भी एक पूरा हिसार कायम किया है। जी, आप ब्रिक्स प्लस और शंघाई तावन तंजीम की बात कर रहे हैं। सही, हाँ। चीन ने ईरान को ब्रिक्स प्लस और एससीओ जैसे अहम आलमी इदारों में शामिल करवाने में किलीदी किरदार अदा किया। अब सुनने वालों को शायद ये तंजीमें बस लंबी लंबी कॉन्फ्रेंस हैं और बोरिंग फोटो सेशंस लगती हों। हाँ, वाकई ऐसा ही लगता है आमतौर पर। हाँ, लेकिन मैं इसको एक मुनफरिद जाविये से देखता हूँ। ये तो ऐसा ही हुआ कि आपका एक दोस्त मोहल्ले के दुश्मनों में घिरा हुआ हो और आपने उसे बचाने के लिए सिर्फ पैसे नहीं दिए, बल्कि आपने उसे एक इंतहाई खास और वीआईपी क्लब का मेंबर बनवा दिया, जहां उसके मुखालिफिन उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये वीआईपी क्लब वाली मिसाल बहुत उम्दा है। शुक्रिया। लेकिन मेरा आपसे सवाल ये है कि इन आलमी तंजीमों का हिस्सा बनने के बाद क्या अमेरिका और इजराइल के दबाव की अहमियत कम हो जाती है? वीआईपी क्लब की मेंबरशिप किसी फौजी हमले को थोड़ी रोक सकती है। इसे आलमी सियासत की जबान में समझें तो फायदा फौजी नहीं, स्ट्रक्चरल होता है। देखें, फौजी हमला एक आखिरी कदम होता है। उससे पहले एक मुल्क को माशी और सिफारती तौर पर अकेला किया जाता है, यानी आइसोलेट किया जाता है। तो क्या इन तंजीमों से ये अकेलापन खत्म होता है? बिल्कुल। ब्रिक्स और एससीओ में शामिल होने का मतलब ये है कि अब ईरान आलमी सतह पर अकेला नहीं रहा और ब्रिक्स सिर्फ मिल बैठकर चाय पीने का फोरम नहीं है, ये दुनिया का एक मुतबादिल निज़ाम बनने जा रहा है। मुतबादिल निज़ाम मतलब पुराने मगरिबी निज़ाम के मुकाबले में? जी, इस क्लब में कौन लोग हैं? चीन, रूस, इंडिया, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका और अब ईरान और दीगर ममालिक। ये दुनिया की आधी से ज़्यादा आबादी और आलमी मईशत का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। सही। जब अमेरिका ईरान पर पाबंदियां लगाता है तो इसका मकसद ईरान की सप्लाई चेन्स को तोड़ना होता है। लेकिन जब ईरान ब्रिक्स का हिस्सा बन जाता है तो उसकी सप्लाई चेन्स, उसके रास्ते इन ममालिक के साथ जुड़ जाते हैं जिन्हें अमेरिका डायरेक्ट सैंक्शन नहीं कर सकता। ओह, तो अगर अमेरिका कुछ करता है तो उसका असर सब पर पड़ेगा? बिल्कुल। अगर कल को अमेरिका ईरान के किसी नए ब्रिक्स ट्रेडिंग पार्टनर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो वो बिलवास्ता दुनिया की आधी मईशत से पंगा ले रहा होता है। तो ये ढाल फौजी नहीं बल्कि माशी है। एक तरह से चीन ने ईरान को एक ऐसी आलमी सप्लाई चेन के हिसार में बांध दिया है जहां उसे अकेला करके मारना नामुमकिन हो जाए। ऐन उसी तरह। और इसका दूसरा असर एससीओ जैसी तंजीमों के जरिए सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस शेयरिंग में होता है। क्या ये नेटो जैसी कोई फौजी तंजीम है? नहीं, ये डायरेक्ट मिलिट्री अलायंस नहीं है, लेकिन इसमें शामिल ममालिक आपस में दहशतगर्दी, मुखालिफ फौजी हरकत और खुफिया मालूमात का तबादला करते हैं। इससे आलमी सतह पर मुखालिफिन को ये वाज़ेह पैगाम मिलता है कि इस मुल्क के पीछे एक पूरा नेटवर्क खड़ा है। बेहतरीन। तो अब तक हमने इस डिस्कशन में 3 हिस्से देख लिए हैं। जी। पहला, सिफारती बयानात के जरिए खुद को अमन पसंद साबित करना। दूसरा, डार्क फ्लैट्स के जरिए तेल खरीद कर माशी लाइफलाइन देना। और तीसरा, ब्रिक्स और एससीओ के जरिए आलमी तन्हाई खत्म करना। बिल्कुल, हमने इन सब का जायजा ले लिया है। तो अब बारी आती है इस सारी हिकमत अमली के हतमी नतीजे की, दी एंड गेम। हाँ, असल हदफ। हमारे हकायक वाज़ेह तौर पर ये बताते हैं कि मार्च 2026 का तसादुम जब उरूज पर था, तो इन तमाम माशी और सिफारती कोशिशों के बावजूद चीन ने खुद को किसी भी किस्म की बराह रास्त फौजी मुदाखलत से बिल्कुल दूर रखा। एकदम दूर रखा। ना कोई फौज भेजी, ना कोई हवाई जहाज उड़ाया। तो इसका बुनियादी मकसद मशरिक़ वस्ता में अपने मुआशी मफादात को महफूज रखना और खुली जंग से बचते हुए अमरीका के असर और रसूख को कम करना था। बिल्कुल ऐसा ही है। मैं सूरत हाल को शतरंज की बाजी से तशबीह देता हूँ।
یہ شطرنج کی ایک ایسی کمال کی چال ہے جہاں آپ سیدھا بادشاہ کو نشانہ نہیں بناتے. تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ بس خاموشی سے بورڈ کے اہم حصوں پر، ان سکوائرز پر قبضہ کر لیتے ہیں جہاں سے بادشاہ کو طاقت ملتی ہے. تو ان سب باتوں کا اصل مطلب کیا ہے؟ کیا یہ غیر جانبداری دراصل اپنی طاقت اور اثر و رسوخ کو خاموشی سے بڑھانے کا ایک بہترین پردہ ہے؟ آپ کی شطرنج والی مثال بہت زبردست ہے، اور 21ویں صدی کی جنگیں ایسے ہی لڑی جاتی ہیں. چین کی عالمی حکمت عملی کو سمجھنے کے لیے سن تزو کی کتاب دی آرٹ آف وار کا ایک مشہور قول دیکھنا پڑتا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ بہترین فتح وہ ہے جس میں فوج کو لڑے بنا ہی دشمن کو جھکا دیا جائے. چین کو اس حقیقت کا بخوبی اندازہ ہے کہ کسی بھی براہ راست فوجی تصادم کا سب سے بڑا نقصان معاشیت کو ہوتا ہے. واقعی اگر ہم پچھلی 2 دہائیوں کو دیکھیں تو امریکہ نے مڈل ایسٹ میں کھربوں ڈالر جنگوں میں جھونک دیے، اور بدلے میں کیا ملا؟ تباہ حال معیشت اور عالمی سطح پر تھکن. بالکل یہی نقطہ ہے. امریکہ وہاں اپنے ہتھیار اور سرمایہ برباد کر رہا تھا، جبکہ ٹھیک اسی وقت چین کیا کر رہا تھا؟ چین اپنا کام کر رہا تھا. جی، وہ خاموشی سے بندرگاہیں بنا رہا تھا، معاشی معاہدے کر رہا تھا اور اپنی طاقت کو سنوار رہا تھا. مارچ 2026 کے سینیریو میں بھی چین نے وہی کیا. ہاں، اگر وہ فوج بھیجتا تو اس کے خلاف بھی پابندیاں لگ جاتی. بالکل، اس کی فیکٹریوں کی رفتار سست ہو جاتی. اس لیے اس نے ایران کو معاشی ڈھال فراہم کی، جس کی وجہ سے امریکہ کا دباؤ ناکام ہوتا چلا گیا. چین کا ایک فوجی تک زخمی نہیں ہوا اور اس نے امریکہ کی اسٹریٹجی کو نیوٹرلائز کر دیا. یہ تو واقعی تصورات کی دنیا کو الٹ پلٹ کرنے والی بات ہے. ہم بچپن سے پڑھتے آئے ہیں کہ بڑی طاقتیں وہی ہوتی ہیں جو حملے کرتی ہیں، لیکن یہاں معاشی اور سفارتی شطرنج کھیلی جا رہی ہے. بالکل. تو اگر اس پوری گفتگو کا نچوڑ نکالا جائے تو ہم نے دیکھا کہ کس طرح چین نے ایک ہی وقت میں کئی محاذوں پر کام کیا. سفارتی سطح پر جنگ بندی کی اپیلیں کیں، معاشی طور پر 80% تیل کی خریداری کے ذریعے ایران کو لائف لائن دی، برکس پلس جیسی تنظیموں کے ذریعے عالمی تنہائی ختم کی، اور ان سب کے باوجود خود کو کسی بھی قسم کی کھلی جنگ سے محفوظ رکھا. یہ ایک ماسٹر کلاس ہے اسٹریٹجک نیوٹرالٹی کی. بالکل. اور چلیں پروگرام ختم کرنے سے پہلے ایک بار پھر یہ واضح کر دیں کہ اس گفتگو میں فراہم کردہ تمام مواد کو ہم نے مکمل طور پر غیر جانبدارانہ انداز میں پیش کیا ہے. 100%. اس جائزے میں کسی بھی سیاسی دھڑے، ملک یا نظریے کی حمایت یا مخالفت نہیں کی گئی. ہمارا مقصد صرف اصلی ذرائع میں موجود حقائق کو دیانتداری سے پیش کرنا تھا. اچھا، تو اب آخر میں سننے والوں کے لیے ایک انتہائی اہم اور فکر انگیز سوال جو انہی حقائق سے جنم لیتا ہے، لیکن ہم نے اس پر بات نہیں کی. وہ کیا؟ ذرا غور کریں. اگر آج کی دنیا میں بڑی طاقتیں براہ راست فوجی تصادم کے بجائے محض معاشی کنٹرول، ڈال فلیٹس اور عالمی اداروں کی رکنیت کو اپنا سب سے بڑا ہتھیار بنا چکی ہیں، تو کیا آنے والے وقتوں میں بارود اور میزائلوں سے لڑی جانے والی روایتی جنگوں کا تصور ہی مکمل طور پر ختم ہو جائے گا؟ یہ بہت گہرا سوال ہے. ہاں، کیا صرف خاموش معاشی جنگیں لڑی جائیں گی جو بغیر گولی چلائے کسی ملک کو تباہ یا فتح کر لیں گی؟